जंगों के दौरान भी जो इबादत गाहें होती हैं उनको निशाना नहीं बनाया जाता, लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरह से मसाजिद को, मदरसों को भारत की जानिब से जारियत का मुजाहरा करते हुए मिसाइलों से निशाना बनाया गया और फिर ये बयानियां बनाने की कोशिश की गई कि यहाँ पर कोई दहशतगर्द मौजूद थे और हमने सिर्फ उनको निशाना बनाया। क्या कमेंट करेंगे इस पर आप? उज़ैर साहब, इसमें देखिए बात ये है कि पहलगाम का वाकया हुआ, वो वाकया हुआ है, वो किसने किया? वो हमारी तरफ से उनको ये ऑफर की गई कि जॉइंट वेंचर बना लेते हैं, इसकी तहकीकात कर लेते हैं, कहाँ से ये हुआ भी है या नहीं हुआ, या ये उनका कोई अंदरूनी आपस का मामला है, या हुती ने कोई अपनी सियासत को कामयाब करने के लिए कोई ऐसी चाल चली है कि जिसमें इतने बेगुनाह लोगों से कत्ल करवा दिया। और दूसरी बात ये है कि हिंदू के तौर पर अगर आप देखें, इनको दुश्मन के तौर पर देखें, तो ना इनमें कोई एथिक्स है, ना अखलाकियात की बात कुछ दूर दूर तक कुछ नहीं है। जिन्होंने मसाजिद को शहीद करके मंदिरों में तब्दील किया, हिंदवाता का नजरिया है उनका, या और इस तरह की जो बातें हैं उनकी, उसको देखा जाए तो उसमें यानी ये बेशरम भी हैं, बेहया भी हैं, बेगैरत भी हैं, और कोई उनमें एथिक्स वाली बात कोई है नहीं कि कोई दुनिया को बंदा इनको कुछ कह रहा है तो उसको सुने और कुछ अमल करे, या उस पर कोई सही पॉजिटिव रिस्पांस है। जो मसाजिद को और बेगुनाह शहरियों को, मस्जिदों में रहने वालों को शहीद किया गया है, ये यकीनन फस्तायत है। और यकीनन इसके पीछे एक और शय देखी जाए कि अब ये जो ड्रोन जो जाहिर हुए हैं या जो गिराए गए हैं, वो इसराइली साख्ता है। और जिस तरह से खबरें भी आ रही हैं कि इनको इसराइली ही ऑपरेट कर रहे हैं। तो इरफानी साहब, क्या आपको लगता है कि वो इसराइल के नक्शे कदम पर चल रहा है भारत इस वक्त? यकीनन ये दोनों में बहुत पुराना, बहुत अच्छा गठजोड़ है इनका अपनी हद तक। तो जो कुछ अब इसराइल तो गजा में या फलस्तीन में मुसलमानों के साथ कर रहा है, ये शायद इंडिया इस तरह से, उसने वहाँ ना अस्पतालों की परवाह की है, ना उसने मदरसों की परवाह की है, ना दरसगाहों की, ना यूनिवर्सिटियों की, ना अस्पतालों की, किसी शय की उसने परवाह नहीं की कि वो चीजें जो बदतरीन दुश्मन भी जिन पर वार नहीं करता, वहाँ इसराइल ने वार किया। और कुछ अब ये हिंदू उस नजरिए पर चल रहा है, उस नजरिए को लेकर चल रहा है, उस नजरिए पर उनकी इत्तिबा कर रहा है, उनके पीछे पीछे चल रहा है और उस तरह से काम करने की कोशिश कर रहा है, उस तरह से मुसलमानों को दबाने की कोशिश कर रहा है, जिस तरह से इसराइल में सेहूनी कर रहे हैं। मैं यहूदी नहीं कहूंगा, ये सेहूनी है, ये सेहूनियत ही है। और वही एक उसका जो दूसरा वर्जन है वो हिंदुवाता का है कि हिंदू तो शायद सारे इस तरह के नहीं हैं या इस चीज को पसंद नहीं करने वाले नहीं है, तमाम तर नहीं है, लेकिन जो हिंदुवाता का पैरोकार है वो यकीनन इस बात पर वो बहुत खुशियां मना रहे हैं, बहुत बगलें बजा रहे हैं कि इंडिया ने या हिंदुस्तान ने या मोदी ने वो काम किए हैं जो गजा में इसराइल ने किए, फलस्तीन में इसराइल ने किए। अब ये हिंदुस्तान पाकिस्तान में वो उस तरह के काम करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसको ये बात याद रखना चाहिए कि पाकिस्तानी कौम कोई मुर्दा कौम नहीं है। पाकिस्तानी कौम एक जिंदा कौम है, बागैरत कौम है, बाहया कौम है। वो उसको उसका जवाब जरूर देगी और इस पर इससे जरूर बात करेगी। बिल्कुल। इरफानी साहब, आपको क्या लगता है आलमी ताकतें भारतीय जारियत पर खामोश क्यों हैं? वैसे तो सिर्फ बयानात आ जाते हैं सऊदी अरब की जानिब से, टर्की की जानिब से, ईरान की जानिब से, लेकिन और अमेरिका की जानिब से, लेकिन कोई हिकमत अमली सही से नजर नहीं आ रही, कोई दिलचस्पी नहीं ले रहा, कोई मसला सॉर्ट आउट करने की कोशिश नहीं कर रहा। आपको लगता है ये मफादात की गेम है या वैसे ही हमें हमारे हाल पे छोड़ दिया गया, या क्या चल रहा है यहाँ पर? देखिए, मैं एक बात गुजारिश करूं कि अगर मैं 60 की दहाई देखूं तो पाकिस्तान ने इस तरह से इन अरब मुल्कों की मदद की, इनको डेवलप करने में, इनको यहाँ तक लाने में काम किया। अब ये एक बात और गलत तरफ चली जाती है कि उसमें ये शायद देखी जाए कि अब उनके सामने सिर्फ अपने मादी मफादात है और वो उनके या इंटरनेशनल फोरम्स जितने भी हैं या आलमी ताकतें जितनी भी हैं, उनके माली मफादात जो है वो इंडिया से बेहतर पूरे हो रहे हैं।
اس لیے کہ وہ ایک ان کے لیے بڑی مارکیٹ ہے، ان کو جی۔ صرف مارکیٹ چاہیے۔ پاکستان ایک چھوٹی مارکیٹ ہے لیکن اتنی چھوٹی بھی نہیں، اس میں یہ بات بھی ہے کہ یہ باور کروانے کی بھی ضرورت ہے، ہماری خارجہ پالیسی کو بھی اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ معاملات ہیں، اس طرح سے معاملات ہیں۔ اب یہ شاید دیکھیے کہ جو اقوام متحدہ کے یا سلامتی کونسل کی جو قراردادیں ہیں جو غیر مسلموں کے لیے ہوتی ہیں وہ تو چند سالوں میں مکمل ہو جاتی ہے، لیکن فلسطین کی یا کشمیر کی جو قراردادیں ہیں وہ اب 75 سال ہونے والے ہیں، وہ اسی طرح سے پڑی ہوئی ہیں، ان پر کوئی کام نہیں ہو رہا، ان پر کوئی کام کرنے کی کوشش بھی نہیں کر رہا، اور اس میں یہ ہے کہ مسلمانوں کو مزید کمزور سے کمزور 76 ملک بن گئے ہوئے ہیں لیکن آواز کوئی نہیں ہے۔ کیا 76 ملکوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اقوام متحدہ میں کوئی مؤثر آواز بن سکے، جس کو کوئی رائٹس مل جائیں کہ وہ کسی کے بارے میں کوئی بات کر سکے؟ مودی کا مسئلہ نہیں ہے، ہندوتوا کے نظریے کا مسئلہ ہے، یہ نظریہ ہے کیا؟ ذرا آپ اس کو ایکسپلین کیجئے گا۔ دیکھیے جس طرح سے یہودیت میں صہیونیت کا ایک مسئلہ ہے کہ صہیونی یہ ہے کہ ہر ایک جو غیر یہودی ہے اس کو ختم کر دو، اسی طرح ہندوتا کا مسئلہ یہ ہے کہ غیر ہندو کو ختم کر دو۔ اس میں انہوں نے تخصیص مسلمان کی نہیں رکھی لیکن مسلمان ان کا بڑا ٹارگٹ ہے، اس میں سکھوں کو دیکھا جائے وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں، عیسائیوں کو مسیحیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور جتنی کاسٹ ہیں اور جتنے مذاہب ہیں، مذاہب کے لوگ ہیں وہ ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور ان کے اب دیکھا جائے تو جس طرح سے پہلے صرف مسلمانوں کے ساتھ مسلمانوں کی مساجد، اب وہ مندروں پر بھی آگے ہیں، اب وہ گردواروں پر بھی آگے ہیں، اب وہ چرچوں پر بھی آگے ہیں، ان پر بھی انہوں نے اعتراضات کرنا شروع کر دیے ہیں، ان پر بھی حملے کرنا شروع کر دیے ہیں۔ تو یہ ایک نظریہ جو صہیونی لے کر چلے ہیں کہ اس کائنات میں پوری میں صرف یہودی ہو، اور یہودی بھی وہ جو ایکسٹریمسٹ ہے۔ یہ مسلمانوں کو تو ایکسٹریمسٹ کہتے ہیں لیکن کیا کبھی اپنے ایکسٹریمزم کو انہوں نے سوچا، انہوں نے دیکھا، انہوں نے اس پر بات کی یا انہوں نے اس پر کوئی ڈبیٹ کی، کسی طرح کا انہوں نے اس میں معاملہ کیا، کوئی دنیا کو دکھانے کے لیے ہی صحیح، لیکن کیا اپنے ان نظریات سے انہوں نے کوئی سوچنے کی یا ان کو نظریات کو اپنے کو دیکھنے کی کوشش کی کہ یہ لوگوں سے چھپا کر رکھیں؟ یہ انہوں نے کسی بھی موقع پر، کسی بھی لمحے پر، کسی بھی جگہ، کسی بھی مقام پر اس طرح کا نہیں کیا۔ تو یہ ان کی ایک یہ آپس میں اپروچ ملتی ہے کہ وہ صہیونزم پر ہیں، یہ ہندوتا پر ہیں۔ تو یہ دونوں اس نظریے کو لے کر، اس سوچ کو لے کر، اس خیال کو لے کر، اس فسطائیت کو لے کر، اس فاشزم کو لے کر آگے چل رہے ہیں، اور دونوں ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں۔ غزہ میں ہندوستان یہودیوں کی مدد کر رہا ہے، اسرائیل کی مدد کر رہا ہے، اور کشمیر میں اب جس طرح سے یہ کہ ڈرون جتنے ہیں ان کو سارے جو یہودی ہی، اس کو اسرائیلی ہی، یہودی تو نہیں میں کہوں گا، اسرائیلی ان کو آپریٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک عملی مدد کرنا بھی ہے، اور جس طرح سے وہ اپنے مذہب کے لیے دنیا میں چل رہے ہیں اسی طرح سے وہ ہندوؤں کا بھی یہ نظریہ یہی ہے کہ پوری دنیا میں صرف ہندو ہی ہو۔